वेलकम टू क्रिकलॉक। आपके साथ मुजाहिद जमशेद एक दफ़ा फिर हाजिर। जैसा कि आपको पता है, एक लंबी ईद की छुट्टियां थी, तो आपके साथ कुछ अरसा से हम गायब थे। एक दफ़ा फिर आपके साथ हाजिर। आपको पता है कि क्रिकेट में काफ़ी कुछ चीज़ें हुई जो कि डिस्कस करने वाली हैं, और उस पर आज बात करने के लिए हमेशा की तरह आज मोहसिन साहब हमारे साथ होंगे। वेलकम टू मोहसिन साहब। वेलकम जी, काफ़ी लंबा गया, थैंक यू वेरी मच। हाँ जी, काफ़ी, क्योंकि छुट्टियां आ गई और ईद आ गई, काफ़ी कुछ हो गया और इसके दरमियान में बहुत कुछ हुआ जी। बात ये कि सिस्टम का स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बड़ा अगर सिस्टम हो तो छोटी तैयारी के साथ बड़े रिजल्ट दिए जा सकते हैं। या तो हमें हर तरफ से कन्फ्यूजन ही नज़र आती है, कहीं भी कोई ऐसी चीज़ें सुनने को नहीं मिलती कि हमारा सिस्टम जो है वो हर तरह से हमें सपोर्ट कर रहा है। और जिस तरह अक्सर हम ये बात करते हैं कि हमें समझ नहीं आती कि क्रिकेट को स्टार्ट कहाँ से करना है। क्या कहते हैं मोहसिन साहब, अभी हमने एक बहुत बड़ा एक इशू जो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में इस वक्त ज़ेर बहस है, उसमें जिस तरह सिकंदर बख्त और सरफराज की बातें हो रही हैं, और जिस तरह अंदर बैठे कुछ ऐसे प्लेयर्स, एक्स प्लेयर्स की मैं बात कर रहा हूँ, उनकी पावर की बात की जा रही है। तो ये पावर का जो आंख मचोली है या चूहे बिल्ली का जो खेल है, ये कब तक रहेगा? देखिए मुझे ऐसा होता ये है कि आपने जो भी अपना पूरा निज़ाम है, क्रिकेट को जब तक आप क्रिकेट और मैनेजमेंट को अलग-अलग नहीं सोचेंगे ना, तो आप रिज़ल्ट नहीं ले सकते। हो ये रहा है कि क्रिकेट और मैनेजमेंट को हमने आपस में मिक्स कर दिया, जेल कर दिया। एक क्रिकेट खेली जा रही है और एक उसकी मैनेजमेंट है। मैनेजमेंट खिला रही है और क्रिकेटर खेल रहा है। इन दोनों को अलग-अलग जब तक आपने डील नहीं किया तो मुश्किल होगी। अब हो ये रहा है कि आप ये देखिए कि जब आप एक सिस्टम बनाते हैं और वो सिस्टम कंफ्यूज सिस्टम है, यही मेरा बात, क्लैरिटी नहीं है, तो आप ये कैसे पॉसिबल है कि उस जगह से आप एक क्लियर प्रोडक्ट भी ले लेंगे जब आप अपनी सिलेक्शन में और आप अपनी पॉलिसीज़ में क्लियर नहीं हैं। तो इसका क्या मतलब हुआ? आपकी प्रोडक्ट भी क्लियर नहीं है। जब आपको ये पता ही नहीं कि मैं इसमें से निकालना क्या चाह रहा हूँ, तो क्या निकलेगा? तो आपको तो पहले पता होना चाहिए ना कि मेरी ये जो मैं चीज़ें कर रहा हूँ, इसका सिलेक्शन का या इसका मेरिट क्या है, आगे प्लेयर का मेरिट क्या होगा, और मैं किस लिए निकाल रहा हूँ, उसका मकसद क्या है। आप ये देखिए, हुआ ये है कि 2 सिलेक्शन कमेटी के जो मेंबरान हैं उनको ये कहा जा रहा था कि आप रिज़ाइन कर दें, बल्कि सबको ही कहा जा रहा था, उन्होंने रिज़ाइन नहीं किया। और अब ये देखें कि वो रिज़ाइन नहीं कर रहे, तो उनको कह रहे हैं कि आपको कोई डिफरेंट जॉब्स दे देते हैं। यह तो मुकम्मल कर लो कि तुसी कुछ और कर लो। अच्छा, दूसरा, अब उनकी जगह यहाँ पे मेरा एक बड़ा सीरियस सवाल है। सॉरी, मैंने आपकी बात को कट डाउन किया, बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे आप। क्या वजह है कोई भी प्लेयर जब बोर्ड में आता है, क्या बहुत हैवी सैलरी की वजह से, या काम नहीं करना पड़ता? ये मेरा आपसे बड़ा एक सीरियस सवाल है आज। मैं बताता हूँ जी, बहुत ही बड़ा आपका जानदार सवाल है, उसका जवाब मैं आपको देता हूँ। पहले इसको हम देखते हैं कि आप क्या कर रहे हैं कि आपने सबको कहा कि जी आप रिज़ाइन कर दें। जब वो रिज़ाइन नहीं कर रहे तो फिर आपने कहा जी कुछ और जॉब्स दे देते हैं। अच्छा, यानी आप यहाँ पे भी क्लियर नहीं हैं। फिर आप क्या कह रहे हैं कि जी आपको 2 बंदे और ले आते हैं, सरफराज और सिकंदर बख्त आ जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। आप मुझे ये बताएं कि यहाँ पे फिर एक कन्फ्यूजन है। अब कन्फ्यूजन ये है कि आप सिकंदर बख्त 2 साल से, मैं किसी की अच्छी बुरी नहीं कह रहा कि सिकंदर गलत है या सरफराज गलत है या पहली सिलेक्शन कमेटी, मैं सिस्टम की बात कर रहा हूँ, मैं पर्सनल ओरिएंटेड बात नहीं कर रहा। ना मैं किसी को अच्छा कह रहा हूँ, ना मैं किसी को बुरा कह रहा हूँ। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि आप सिस्टम की कन्फ्यूजन देखें कि आप उस बंदे को सिलेक्शन कमेटी में लाना चाह रहे हैं जो बंदा कह रहा है कि ये पूरा जितने भी प्लेयर्स हैं ये सारे के सारे अच्छा खेलने वाले नहीं हैं, ये सारे ख़राब खेलने वाले हैं। 2 साल 3 साल से वो मुसलसल तनकीद कर रहा है, बाई नेम कर रहा है, और हर बंदे पे कर रहा है। वो ठीक है या गलत, वो अलग बात है। एक बंदा ये कह रहा है कि ये 20 लोग 30 लोग जो खेल रहे हैं ना, ये इनमें से सब सारे के सारे निकम्मे हैं। आप उनको कहते हैं कि अब तुम आओ और इन निकम्मों में से सेलेक्ट कर लो। वो तो कह रहा है कि ये खेल ही नहीं सकते। अब ये कैसे मुमकिन है कि वो जो खेल नहीं सकते उसको आके सिकंदर बख्त कहेगा कि चलो जी इनमें से ये निकाल लें? तो अपने 2 साल या 3 साल की बातों को डिनाइल नहीं कर रहा वो, और ज़बरदस्त बात की आप अपने उस मौक़िफ़ की नफ़ी नहीं कर रहा। तो या तो स्लॉट और लेके आए ना कहीं और से, प्लेयर तो यही हैं, वो कोच तो नहीं आ रहा।
وہ سلیکٹر آ رہا ہے. یا تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو کوچ لائیں اور کہیں کہ جناب یہ 25-30 جن کو آپ 2 سال سے کہہ رہے ہیں یہ اچھا نہیں کھیل رہے ان کو اچھا کھیلنا سکھا دیں. آپ تو اس کو سلیکٹر لا رہے ہیں, تو سلیکٹر کا کام تو سلیکٹ کرنا ہے. تو وہ بندہ جو 2 سال سے کہہ رہا ہے کہ جی یہ سب کچھ ہی غلط ہے, وہ سلیکٹ کیسے کرے گا؟ صرف یہ بات بتا دیں. پھر اس سے بھی ہے کہ اگلی کنفیوژن ہے, لیکن نا ہر لیول پہ کنفیوژن ہے. دوسری کنفیوژن یہ ہے, اتنا بڑا یہ بلنڈر ہے مینجمنٹ کا, مینجمنٹ کی سسٹم کا, کہ آپ نے کہا کہ اب ان کو آپ آبزرویٹری کمیٹی میں ڈال دیں. سرفراز اور سکندر بخت آبزرویٹری کمیٹی ہوگی اور سلیکشن کمیٹی سلیکشن کرے گی. اب یہ اس سے بھی بڑی کنفیوژن ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں, اس کی ٹرانسلیشن پتہ کیا ہے, کہ یہ بندے سلیکٹ کریں گے, آپ نے کچھ لوگ جاب پہ رکھ لیے اور ان کو کہا کہ یہ کام کریں گے. کیا رکھنا ہے, چلیں سمجھ جاتی ہے, اوبلائج کرنے والی بات ہے نا. نہیں, مطلب آپ نے اس کو چلیں جو بھی رکھ لیا, آؤٹ آف میرٹ رکھ لیا, کچھ بھی ہے. یہ اسی طرح یہ ہے کہ آپ نے اپنے آفس میں ایک بندہ ملازم رکھ لیا کہ ایک سرٹن جاب کرے گا, اور 2 بندے رکھ لیے کہ یہ دھیان رکھن کے ٹھیک کر رہا ہے کہ نہیں. مطلب ہے کہ سینس والی بات. یہ تو مجھے سوری ٹو سے دیٹ کہ وہ نائب وزیر اعظم والی بات یاد آ گئی. چلیں وہ تو ان کے کام ہے نا جی. اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ اس کے پاس کوئی جاب تو ہے نا. آبزرویٹری والا جو بندہ ہے اس کے پاس جاب کیا ہے؟ وہ دیکھ رہا ہے, پنجابی سے ایک لفظ بولنے دھیان کیلنڈر ہے, وہ دو دھیان کیلنڈر رکھ دیتے انہوں نے کہ جی آپ ان کا خیال رکھیں کہ یہ کیا درست فیصلے کر رہے ہیں. او بھائی, اگر ان کے فیصلوں کی آپ کو یقین نہیں ہے کہ وہ درست فیصلے کریں گے تو پھر رکھا کیوں ہے؟ مطلب کنفیوژن کی ایک سب سے مزیدار بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ آپ اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ آبزرویٹری والے کو خود ہی سلیکٹ کر لے. اگر وہ اس سے زیادہ اسکلفل ہے تو پھر اگلا رکھو ہی نا, ان کو اس میں رکھیں. یہ 2 بندے والا سسٹم کیا ہے کہ ایک سلیکٹ کر رہا ہے, دوسرا اس کو آبزرو کر رہا ہے. تو اس طرح نہیں ہوتا. یہ ایک سسٹم کا فیلئر ہوگا. نہ ان کو اپنی جاب ڈیفائنڈ ہے, نہ ان کو اپنی جاب ڈیفائنڈ ہے, نہ یہ پتہ ہے کہ کل کو اگر فیلئر ہوا تو اس کا جواب, اگر کوئی غلطی کل ہوتی ہے تو اس کا جواب سلیکشن کمیٹی دے گی یا آبزرویٹری کمیٹی دے گی. یہ پلیئر ایسوسیشن کا ریپلیسمنٹ تھوڑی دیکھ رہے, کیونکہ پلیئر ایسوسیشن کا بھی آلموسٹ اس طرح کا کام ہوتا ہے کہ جہاں پہ بھی کوئی وائلیشن ہو رہی ہوتی ہے سسٹم میں, چاہے کوئی کوچز کر رہے ہو, چاہے سلیکشن کمیٹی میں فیئرنس نہ ہو, تو ان کا کام ہے تھوڑا سا ان پہ پریشر. یہ مجاز بھائی یہ نہیں کر رہے, یہ کر رہے ہیں کہ اوبلائج کرتے ہیں. ٹی وی پر کچھ لوگ بیٹھ کے دیکھیں نا, سرفراز کے بارے میں بہت کہا جا رہا تھا. ڈیزرونگ آدمی ہے, بہت بڑا ڈیزرونگ آدمی ہے. اس کے پاس پی سی بی میں ایک بہترین کوئی جاب ہونی چاہیے کہ وہ ملک کے کام آ سکے. اس کے پاس ایک ایکسپیرینس ہے, اس نے ایک بہت اچھا سر کیا. یہاں پہ محسن بھائی میں سمجھتا ہوں کہ آج تھوڑا سا اپنی ہمیں دیکھتے ہیں یا سنتے ہیں ان کو بھی ایک چیز بتانا چاہوں گا میں کہ سرفراز کا اورا جو ہے, اورا وہ بہت اسٹرانگ تھا. ایک تو پازیٹیو کیپٹن تھا بالکل, اور جس طرح کے اس کے ریزلٹس تھے, یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ جب وہ سسٹم کا حصہ بنے گا تو رزلٹ نہ دے, وہ رزلٹ نہ دے. تو یہ میرا بڑا اسٹرانگلی بلیو ہے کہ ایسے پلیئرس کو آنا چاہیے جو اپنے ساتھ پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ ساتھ ایک سکسیس بھی کیری کر رہا ہو. اس کے پاس اپنی ایک پورٹ فولیو ہونا جی, آپ کے پاس ایک پروون ریکارڈ ہونا چاہیے, وہ ہے اس کے پاس. دوسرا یہ ہے کہ اس کے ساتھ ایک سکندر بخت ہے جو سالوں سے ٹی وی پہ بیٹھ کے, جیو پہ بیٹھ کے ایک شور شرابہ کر رہا ہے. بھئی آپ شور شرابہ کرو, کس نے منع کیا ہے؟ تنقید کرو, لیکن ایک تعمیری سی تنقید ہونی چاہیے. تنقید برائے تنقید, ہر وقت سے بھی غلط, وہ بھی غلط, یا سب کچھ غلط ہے تو پھر بیٹھے کیوں؟ ٹھیک ہو رہا ہے وہ کچھ چیزیں, سب کچھ ٹھیک ہے, پی سی بھی ٹھیک ہے, ٹیمیں بھی ٹھیک ہیں, پلیئرز بھی ٹھیک ہیں, ٹیلنٹ بھی ٹھیک ہے. تھوڑا سا چینلائز کرنے کی ضرورت ہے, اسی پہ ہم بات کرتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ سب کچھ ہی غلط ہے. اس کا سلوشن یہ ہے کہ آپ جو مینجمنٹ ہے نا, وہاں پہ کچھ لوگ مینجمنٹ کے لائیں جن کے فیصلے مینجمنٹ کے ہوں. جو بندہ جس طرح محسن نقوی صاحب ہیں, ان کے ساتھ ایک بندہ ایسا وہ اپنے ساتھ اپوائنٹ کریں جو مینجمنٹ کو جانتا ہو اور مینجمنٹ کی کلیئرٹی کو جانتا ہو. جس طرح جو ملٹی نیشنل کمپنیز چلتی ہیں, جس طرح یہ بھی ایک کمپنی ہے نا. میں ہمیشہ ہی مختلف فورم پہ یہی کہتا ہوں کہ یہ وائی ناٹ کہ اس کو ایک
कंपनी की तरह चलाएं। स्पोर्ट तो नहीं रही है। अब देखें हर चीज़ स्पोर्ट्स में कितना पैसा आ गया, कितनी एडवर्टाइजमेंट आ गई, लाइफ चेंज हो गई, स्टाइल चेंज हो गया। 30 साल पहले 20 साल पहले आप क्रिकेट को क्या देख रहे थे, लोग साइकिलों पे आके खेल रहे थे, आज हेलीकॉप्टरों पे आ रहे हैं, तो फ़र्क आ गया ना। तो होना ये चाहिए कि एक बंदा ऐसा हो जो इस पूरे निज़ाम को चैनलाइज करके इसको ना मैनेजमेंट के असूलों के मुताबिक बनाए, डिफाइंड रोल बनाए। जब सिलेक्शन आए तो उनके पास भी एक डिफाइंड रोल दे और उसमें क्लैरिटी हो कि भाई ये नुकसान होगा, इसमें गलत फैसला होगा तो ज़िम्मेदार ये होगा। अभी आपने सिलेक्शन कमेटी बना दी है राइट ऑफ वोट पे, तो मेरा भी राइट ऑफ वोट उतना ही है, किसी और का भी इतना ही है, तो पूछेंगे किससे? कल को एक कहेगा जी मैंने भी वोट ही दिया था, उसने भी वोट ही दिया, उससे पूछ लो। भाई ये कन्फ्यूजन अगेन कन्फ्यूजन है। तो आप ये 2-2 3-3 किस्म के लोग मिलके अगर सिलेक्ट करेंगे तो जिम्मेदार कोई नहीं होगा। मैनेजमेंट का एक बंदा होना चाहिए जो इस पूरे निज़ाम को मैनेजमेंट के मुताबिक चलाए। जितने भी लोग काम कर रहे हैं उनमें बहुत अच्छे अच्छे लोग भी काम कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि जितने पावरफुल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब आए हैं, जिस तरह मोहसिन साहब ने बात की कि क्लैरिटी के साथ ऐसे लोगों को लेके आए जो मैनेजमेंट का एक्सपीरियंस रखते हों और वो एक सडन पोर्टफोलियो के साथ सक्सेस भी कैरी करते हों। ये तो बात हो गई, ये जो कन्फ्यूजन चल रही थी। अब बात करते हैं असल द ब्यूटी ऑफ क्रिकेट। जिस तरह हमने फाइनल देखा ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका का, 27 ईयर के बाद कोई भी आईसीसी का टाइटल जीती साउथ अफ्रीका, इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट। यस। और ख़ास तौर पे जब आप होम ऑफ क्रिकेट में फाइनल खेल रहे हो, लॉर्ड्स के अंदर क्राउड बहुत था, और जिस तरह मैच जीतने के बाद हमने रिएक्शन देखा प्लेयर्स की वाइफ का, उनके रिलेटिव्स का, क्राउड का, दैट्स अनबिलीवेबल। अक्सर मैं सोचता था कि शायद हम ही इमोशनल हैं, हम भी जीत के बाद इतनी सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन आज इस टेस्ट मैच के बाद जिस तरह की सेलिब्रेशन हमने देखी, जिस तरह हक किया गया, जिस तरह रोए गए, जिस तरह इमोशन दिखाया गया। और मुझे याद है कि मैं एक लाइव प्रोग्राम देख रहा था जिसमें डेल स्टेन से ये सवाल किया तो वो भी रो पड़ा। तो ये एक अच्छा लगता है कि जब आप इतनी इम्पोर्टेंस देते हैं किसी भी एक इवेंट को या उस क्रिकेट को जो असल ब्यूटी ऑफ क्रिकेट है। यहाँ लगता यही है मोहसिन साहब के पिछले 2-3 साल से जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, बड़ा क्लोजली ऑब्ज़र्व किया है, हमारे दिमाग में अब T20 की प्रिपरेशन के अलावा हम सोचते नहीं हैं। एक तो मुझे ये बताएं कि जो टेस्ट मैच हुआ इसकी ब्यूटी के बारे में बताएं, और दूसरा ये जो हमारा माइंडसेट बन चुका हुआ है कि हम जब भी देखते हैं पावर हिटिंग की प्रैक्टिस हो रही है, इसकी प्रैक्टिस हो रही है, स्ट्राइकर कैंप लग रहा है, तो इस फ्रेम माइंडसेट के साथ जो हम कैरी कर रहे हैं, हम कितनी देर क्रिकेट में सर्वाइव कर सकेंगे? देखिए, सबसे पहले तो आपने जो बात की है ना, वो क्रिकेट की ब्यूटी है। टेस्ट क्रिकेट ही क्रिकेट की ब्यूटी है, वही आपका रियल टेस्ट है क्रिकेटर का। वो कैसे कि आप देखें ना, उस टेस्ट में आपने कहा कि लोग जज्बाती हो गए। जज्बाती इसलिए हो गए कि उस टेस्ट ने इस तरह एंगेज किया कि पहला सेशन होता है ऑस्ट्रेलिया नीचे लग गया, आउट हो गए। अगला सेशन आया तो साउथ अफ्रीका उससे भी नीचे चला गया। कहाँ वो 125-26 पे 5 थे, फिर पता चला जी वो 138 पे सारे ही आउट हो गए। ये ब्यूटी है कि एक सेशन में एक डोमिनेट कर गया, दूसरा में डोमिनेट कर गया। आगे आते हैं तो वो 280 कर गए। अब वो लग रहा था कीपिंग इन व्यू कि उनकी प्रीवियस इनिंग को देखते हुए और विकेट को देखते हुए लग रहा था कि ये 281 इम्पॉसिबल है। क्या डेडिकेशन थी, क्या कमिटमेंट थी, और क्या उस कप्तान की कमिटमेंट थी। किस तरह वो अनफिट भी था, हैमस्ट्रिंग भी थी और कैरी कर रहा था, इसके बावजूद उसने अपने मार्करम को जिस तरह उसका साथ दिया। सेशन टू सेशन इमोशनल होते गए लोग। फिर एक वक्त जब होता है ना, पहले तो आप जब शुरू करते हैं तो लगता है कि हम हार गए। द मोमेंट आपको लगता है कि ये मैच मैं जीत सकता हूँ। मैं हमेशा बिलीव करता हूँ, मैं खुद बड़ी 4 डे क्रिकेट खेला हूँ, तो उसमें होता यही है कि हमें ये ट्रेंड किया जाता है कि 4 डे 5 डे क्रिकेट में आपने गिव अप नहीं करना, क्योंकि सेशन किसी वक्त भी अगर 100 पे कोई और नहीं है तो पता चलता है 115 पे। मैं ये कह रहा हूँ ना कि उसकी आपने सेशन टू सेशन वो इंगेज होते गए लोग।
جب یہ یقین ہو گیا یہ تو ہم جیت سکتے ہیں، تو وہ ان کے لوگ، ان کی وائف، جو بھی لوگ آئے تھے، پھر ان کے بڑے بڑے پلیئر کراؤڈ میں بیٹھ کے میچ دیکھ رہے تھے، ان کو سپورٹ کر رہے تھے. یہ ایک ایسا جیسچر تھا، مطلب ایک ان کی ہنگر بھی تھی ایک ون کی، کہ ہمیشہ وہ چوک ہو جاتے تھے. انہوں نے اس امپریشن کو بھی ختم کیا، اور وہ ان کی بہت آئی سی سی کا ایک ٹائٹل بھی آپ نے نام کیا. بڑا ایک کوئک کویسچن ہے آپ سے. اس سے اگلا ایک سوال تو آپ نے کیا تھا کہ ہم اس طرح کیسے ہم اس کو آگے لے کے مائنڈ چلیں. سیٹ بن چکا، مائنڈ سیٹ بن گیا. دیکھیے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں. ہمارے جو ڈیسیژن میکرز ہیں ان کو جا کے بتایا جاتا ہے کہ ٹیسٹ میں اسپانسرشپ نہیں آئے گی، چھڈو پر ٹیسٹ پر ہوں، آپ T20 میں اسپانسرشپ آ جائے گی، اور ون ڈے میں آپ کو اسپانسر نہیں ملے گا، کم ملے گا، لمبے میچز میں ہم نے یہ آپ کے خرچے بچا لیے ہیں. ان کو فگرز دی جاتی ہیں، فائنانشیل فگر. اب مجھے یہ بتائیں کہ یعنی کہ جو کرکٹ کی بیوٹی کو ڈیمیج کرنے والی وہ فائنانشیل لوگ، جو فگر ہے، مینجمنٹ ہے، جو یہ ایڈوائزری جو آپ نے رکھے ہوئے ہیں، وہ تباہ غلط کر رہے ہیں. ایڈوائز کر رہے ہیں. اب مجھے بتائیں اب کیا تیار کر رہے ہیں. کوئی ایک نام آپ بتا سکتے ہیں؟ آپ خود ایک کرکٹر ہیں، کوئی ایک نام بتا سکتے ہیں مجھے جو 15 اوور کر سکتا ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال اس وقت نہیں. کوئی ایک بندہ بتا سکتے ہیں جو 1.5 دن باری لے سکتا ہے؟ اس وقت میرا خیال نہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ بندہ آپ تیار کر رہے ہیں 6-7 اوور کھیلنے کے لیے 200 کے سٹرائک ریٹ سے، نمبر 1. دوسرا آپ تیار کر رہے ہیں کہ تم نے 4 اوور کرنے ہیں. یہی تو میرا آپ سے سوال. اور مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو آپ کر رہے ہیں 4 اوور کی کرکٹ پہ لے آئے ہیں بندے کو. آپ ایک فگر میں نے وسیم اکرم سے سنی ایک پروگرام میں، وہ بتا رہا تھا، وہ اتنی انبلیویبل تھی میرے لیے بھی، میں نے کبھی اس کو اس طرح نہیں دیکھا تھا. وہ بتا رہا تھا کہ جب 25 سال کی ایج تھی وسیم اکرم، تو کہتا میں نے 6000 پلس اوور کر چکا تھا فرسٹ کلاس میں، اور وقار یونس 8000 کے قریب کر چکا تھا. صحیح ہے. تو آپ بات کر رہے ہیں بولنگ کی. میں مائک ہسی 11,000 رنز کر کے آسٹریلیا کے لیے کھیلا. نہیں، میں اور بات کر رہا ہوں. اس وقت ہمارا جو سٹار بالر ہے شہین شاہ افریدی 1300 اوور کی ہیں. کتنے؟ 1300 اور 6,000 میں بہت فرق ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے کرکٹ کو جب آپ T20 کو سمجھیں گے، اب تکلیف دہ عمل یہ ہے کہ آپ کے پاس بہت بڑا بیٹسمین ہے بابر اعظم، بہت محنتی کرکٹر ہے رضوان، ان کے پاس ٹیسٹ کی اور ون ڈے کی سکلز ہیں، تو ان کو T20 میں ڈالنا چاہ رہے ہیں آپ، کہ ان کی سکلز کو ڈیولپ کر کے آپ T20 میں لے آئیں. جو 2-3 لوگ آپ کے ٹیسٹ کھیل سکتے ہیں، آپ ان کو بھی T20 میں لا رہے ہیں. آپ کو کچھ سمجھ آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. آپ یہ بتائیں کہ جب آپ ٹیسٹ کھیلیں گے نہیں تو پلیئر ملے گا کہاں سے؟ کرکٹ تو آپ کو ٹیسٹ سے ملنی ہے. جو 15 اوور کی جس کے پاس اسٹیمنا ہوگا 4 اوور وہ ٹھیک کر سکتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ میرے پاس 4 اوور کا اسٹیمنا اور میں 4 ٹھیک کر لوں. یہ آپ بات میری لکھ کے رکھ رہے ہیں کہ اگر آپ مجھے 4 اوور کے لیے تیار کر رہے ہیں تو پھر میں 4 اوور نہیں کر سکتا. آپ مجھ سے 15 اوور کرائیں گے تو 4 اچھے کروں گا. ایسے ہی سر. دیکھیں ہم نے بھی دیکھا ہے، ہم چاہے فروٹ لینے بھی جائیں تو اس میں بھی جو ایک کوالٹی آف پروڈکٹ ہے وہ علیحدہ رکھی جاتی ہے. سلیکشن ہے. تو سلیکشن میں آ کے آپ کو جب آپ بڑی پروڈکٹ تیار کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس کو لمبی تیاری کرانی ہے تاکہ چھوٹا فارمیٹ اس کے لیے آسان ہو جائے. تو آج کا جو ڈسکشن تھی، محسن صاحب نے بڑی زبردست سجیشن دی پاکستان کرکٹ بورڈ کو. ہوپ کہ وہ ان چیزوں کو سنتے بھی ہوں گے اور اس کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش بھی کرتے ہوں گے. ہوپ کہ اگلی دفعہ آپ کے ساتھ پھر اسی طرح جوائن کریں گے آپ کے ساتھ، اور وی لاگ کے ساتھ جو نئی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.